हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? बहुत बढ़िया होंगे। और आज मैं रिएक्ट करने वाला हूँ सूर्य इखलास के बारे में। सूर्य इखलास की जो सूरत है उसके बारे में रिएक्ट करने वाला हूँ और बहुत ही बढ़िया वीडियो रहेगा, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा वीडियो। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहले मैं ये इस चैनल पर शॉर्ट वीडियो डालता था, पर अभी से मैं लॉन्ग वीडियो भी डालूँगा ताकि लोगों को अच्छी बातें पहुंचा सकूँ मैं दिन के बारे में। ठीक है, तो आप लोग मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। मेरा नाम है हार्दिक। ठीक है, तो आप ज़रूर सपोर्ट करिए। और अभी ये मेरा पहला वीडियो है लॉन्ग वीडियो में। ठीक है, तो आप सपोर्ट ज़रूर करिएगा आपके भाई को। ठीक है, तो वीडियो हम करते हैं स्टार्ट और बहुत ही अच्छी तरह से समझते हैं कि सूर्य इखलास के बारे में। ठीक है, अच्छी तरह से प्रॉपर तरीके से सीखेंगे। बहुत बढ़िया तरीके, बहुत अच्छी वीडियो है ये। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा। ठीक है, तो हम वीडियो करते हैं स्टार्ट। ये बात है कुरान की। ये जो आप आसमान देख रहे हैं ना, ये ग्राउंड फ्लोर है। इसके ऊपर 7 फ्लोर और है। 7 फ्लोर पे जो पेंट हाउस है उसमें गॉड रहता है। और ये मुझसे पूछेगा, इसकी मजाल होगी कि मुझसे पूछेगा कि तुमने क्या किया दुनिया में। मैं पूछूंगा अगर ये निकला कि भाई तुमने क्या किया। ये बात है उस सवाल की। ये बताएंगे कि भगवान से, अल्लाह ताला से ये पूछेंगे कि आपने किया क्या है। उन्होंने पूरी ये कायनात बनाई है, क्या तुम उनके बराबर एक मच्छर भी बना सकते हो? तो बना के दिखाओ। चलो आगे देखते हैं। अभी ये हमारे बीच जिंदा है। मैं मानता हूं कि कहीं कोई भगवान नहीं, किसी ने इस ब्रह्मांड को नहीं रचा और कोई हमारा भाग्य तय नहीं करता। ये बात अगर मैं अपने नाम से बोल दूं तो 50 लाठी वाले दल लेके पहुंच जाएंगे, लेकिन स्टीफन हॉकिंग के सामने किसी की हैसियत नहीं है कि कोई उंगली उठा सके। ये बात है उन अल्फाज की जिनको सुनकर जमीन, आसमान और पहाड़ का दिल फट पड़ने को करता है। ये जानना जरूरी है कि ईसा मसीह कौन है। असल में वो खुदा थे जो इंसानी रूप में दुनिया में आए। ये बात है 1/3 कुरान की, सूरह इखलास। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। कुरान की सारी सूरतों में सबसे ज्यादा पॉपुलर, सबसे ज्यादा याद की जाने वाली सूरत है सूरह इखलास। ये सूरत लेकिन अफसोस, बहुत छोटी है, हम में इसीलिए से सब ज्यादातर लोग लोगों इसको के लिए जल्दी नमाज में ज़्यादा पढ़ते हैं कि ताकि जल्दी जल्दी नमाज ख़त्म हो जाए। राइट, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप लोग भी ज़्यादा यही सूरत पढ़ते हो नमाज में। कुल हुवल्लाहु अहद नमाज को जल्दी खत्म करने का शॉर्टकट है। अरे आ रहे हैं भाई, चलिए अम्मी देर हो रही है। बस 2 मिनट लगेंगे बेटा। कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ूंगी नमाज में। ट्रेन में पढ़ लीजिएगा। लेकिन जब हम सहाबाओं की ज़िंदगी में झांक कर देखते हैं तो पता चलता है कि उन्हें सूरह इखलास से इतनी ज़्यादा, इतनी बेपनाह मोहब्बत थी कि जब बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सड़क पे घसीटा जा रहा था, उनके सीने पर पत्थर रखा जा रहा था, वो तब भी कह रहे थे अहदुन अहद अहदुन अहद। बता, क्या तू अब भी नबी पर यकीन रखता है? बोल मरदूद। अहदुन अहद अहदुन अहद। बुलाओ अपने उस अल्लाह को। जैसा कि हम जानते हैं कि कुरान की सूरतों के नाम उनके अंदर इस्तेमाल होने वाले लफ्ज़ों के नाम पर रखे गए, जैसे सूरह फील, सूरह काफिरून, सूरह माऊन। लेकिन इस पूरी सूरत के अंदर आपको कहीं भी इखलास लफ्ज़ नहीं नजर आएगा। उसके बावजूद भी इसका नाम सूरह इखलास रखा गया है, इसकी खूबी के ऊपर। सही बात है, मैंने भी सूरत को समझ कुरान में लेता जो है सूर्य तो उसके इखलास बाद पढ़ा है, पर कहीं पर भी इखलास नाम नहीं आया हुआ है, वहाँ पर इखलास नहीं आता। तो अभी जानते हैं आगे कि क्या क्या बताते हैं। बहुत बढ़िया लग रहा है मुझे तो वीडियो। आप भी बताना कैसा लग रहा है। चालू करते हैं अभी। ओह, शिर्क से पाक होने। शिर्क से पाक हो जाता है। बाबा, ये बात समझ नहीं आई कि इस सूरा का नाम सबसे अलग क्यों है? क्योंकि ये शिर्क को जलाकर राख कर देती है, इसलिए इसका नाम वो नहीं है जो इसके अंदर लिखा है, बल्कि वो है जो ये इसके पढ़ने वाले को बना देती है, बिल्कुल पाक। अब समझ आया। स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग सूरह इखलास हमें 8 तरह के कुफ्र से बचाती है। काजी अबू बकर कहते हैं कि इखलास वो नायाब मोती है कि अगर आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक लम्हे के लिए भी उस अल्लाह की इबादत इखलास के साथ कर ली तो वो इबादत आपके लिए आखिरत तक काफ़ी होगी। Ikhlas is so precious that even if you're sincere for a moment in your life, it'll be enough for you. क्या है सूरह इखलास के नादिल होने के पीछे का वाक़या? ये सूरत हमें ऐसा कौन सा लिटमस टेस्ट सिखाती है जिससे हम बड़ी आसानी से पता कर सकते हैं कि कहीं जाने अनजाने हम
शिरक तो नहीं कर रहे। बेचारों के इल्म की कमी है। मैं आपको बताऊं, इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी ने हुलूल का अकीदा तो छोड़ो, कब्रों के सामने झुकने को मना फरमाया। सजदा तो दूर की बात है, हाँ झुकने से भी मना आजकल किया। जैसे हिंदुओं और में सबसे भी ज्यादा होता है, सब लोग जैसे 1400 बुत परस्ती करते हैं, वैसे अभी मुस्लिम में भी लोग मज़ारों पे जा जा के मन्नतें मांगते हैं, वो सब करते हैं। और अभी जानते हैं आगे के क्लास के बारे में कैसे कैसे शिर्क से बचने के लिए बोला गया है। चलो करते हैं स्टार्ट। पुरानी इस सूरत का क्या काम है आज हमारी जिंदगी में, इन सब सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। स्कॉलर्स कहते हैं कि सूरह इखलास मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब मक्का और तमाम दुनिया शिर्क में बुरी तरह मुब्तला थे। क्रिश्चियंस ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना लिया था। मक्का में बुत परस्ती आम हो गई थी। दुनिया के किसी रिलीजन में कोई ऐसा खुदा ना था जिसकी शक्ल ना हो, जिसकी बीवी ना हो, जिसके बच्चे ना हो, जिसकी माँ ना हो, जिसकी सास ना हो। मेरे पीछे देख रहे हो, ये है उज़्ज़ा की बेटी मनात। इसकी पैरवी करो, अगर ये खुश हो गई तो अल्लाह के आगे तुम्हारी सिफारिश लगा देगी। आओ इसके आगे सिर झुकाओ और जो दिल में है मांग लो। जी बेहतर। दुनिया का ये वो दौर था जब लोग इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सिखाई टीचिंग्स को भूल चुके थे। बस मुट्ठी भर लोग ही थे जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन पर थे, जो एक अल्लाह की इबादत करते थे। और जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह काफिरून को नाजिल किया तो मक्का के अंदर एक तूफान बरपा हो गया। अबू तालिब, काफिरों में हंगामा खड़ा हो गया है। पैगंबर पर सूरह काफिरून नाजिल हुई है। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि ए काफिरों, जिन बुतों को तुम पूजते हो उनको मैं नहीं पूजता। सूरह काफिरून के नाजिल होने से मक्का के अंदर एक खलबली मच गई। आसपास के यहूदी, नजरान के क्रिश्चियन, इवन तमाम दुनिया के लोगों के अंदर ये सवाल पैदा हुआ कि आखिर अल्लाह है कौन। खुशामदीद मोहम्मद, आप कहते हैं कि आप उसकी इबादत नहीं करते जिसकी इबादत हम करते हैं, और न आप उसकी इबादत करने वाले हैं जिसकी इबादत हम करते हैं, और न हम उसकी इबादत करने वाले हैं जिसकी इबादत आप करते हैं। जरा ये तो बताइए कि आखिर आप इबादत करते किसकी हैं? तो इन लोगों के जहन में ये सवाल आना एकदम लाज़मी ये था, सवाल कॉमन सबके था, मन में आता है। क्योंकि मुझे भी बहुत बहुत ज़्यादा लंबे आते थे अरसे पहले ये तक सवाल, इन लोगों ने पर जैसे कभी जैसे मैंने भी कुरान पढ़ना स्टार्ट करा, बहुत ही बढ़िया सारे सवालों का जवाब कुरान में आसानी से मिल जाते हैं। क्योंकि मैंने जैसे पढ़ा कुरान को, बहुत ही ईजीली समझ आ जाता है कुरान हिंदी में समझने के लिए। चलो आगे देखते हुए। हाँ सही बात है। खुदा की इबादत नहीं की थी, इनके खुदा की शक्ल भी होती थी, इनका खुदा शादियां भी करता था। तो ये अब सवाल लेकर पहुंचने लगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि हमें ये तो बताइए कि वो खुदा है कौन जिसकी आप इबादत करते हैं। अरब के किसी रेगिस्तान में लगता है डाकू आ रहे हैं। तुम रुको, मैं देखता हूं। डरने की जरूरत नहीं, आज हम लूटने नहीं पूछने निकले हैं कि मोहम्मद हमें जिस अल्लाह की तरफ बुलाते हैं वो बना किस चीज का है। क्या वो सोने चांदी का बना है या वो लोहे का है? खैबर अरब में यहूदियों की सबसे बड़ी आबादी। खुशामदीद, काफी जल्दी लौट आए आप लोग। मैं बेसब्र हूं ये जानने के लिए कि मक्का में क्या मामला रहा। उम्मीद है आपने वही सवाल पूछे होंगे जो मैंने आपसे कहे थे। जी बिल्कुल। हमने मोहम्मद से पूछा कि अल्लाह ने मलाइका को नूर से बनाया है, आदम को मिट्टी से, इब्लीस को आग से और आसमान को धुएं से। तो हमें बताइए आपका अल्लाह आखिर किस चीज से बना है? शायद हम आप पर ईमान ले आए। और उनका जवाब था कि उसने हर चीज बनाई है, न कि वो खुद किसी चीज से बना है। मुझे लगता है वो सच्चे पैगंबर हैं। यहाँ आप गलत हैं। पैगंबर आएगा तो हमारी नस्ल से ही आएगा। हर बार जब अल्लाह के नबी से कोई ये सवाल करता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही जवाब देते जिसका हुक्म उन्हें अल्लाह ने दिया था। कहो कि वो माबूद बरहक जिसकी मैं इबादत करता हूँ अल्लाह है, वो एक है। अल्लाह बेनियाज है, वो न किसी का बाप है और न किसी का बेटा, और कोई उसका हमसर नहीं। बहुत सारे लोगों को ये मुगालता भी रहता है कि शायद सूरह इखलास मदीना में नाजिल हुई, लेकिन ऐसा नहीं है। ये सूरत मक्का के शुरुआती दिनों में ही नाजिल हुई। बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इस्लाम लाने से पहले नाजिल हुई। तभी जब उन पे कोड़े बरसाए जाते थे, उन्हें परेशान किया जाता था, उसके बावजूद वो अहद ही कहते थे। वो किसी दर्जे में भी कंप्रोमाइज करने की, तो ये अहद उस वक्त उनकी ज़बान से निकल रहा है। ये कतई सबूत है इसका कि ये सूरह मुबारक उस वक्त नाजिल हो चुकी थी। और इसी के हवाले से कुल हुवल्लाहु अहदुन,
पर क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह कौन है, कैसा दिखता है, वो कहाँ रहता है, कितनी उसकी औलाद है, इस तरह के सवालों के जवाब के लिए इस सूरत को हर मौके पर अल्लाह के नबी ने पढ़कर सुना दिया। मदीना, हिजरत के बाद का दौर। ऐ अल्लाह के पैगंबर, हम नजरान के पादरी हैं और आपसे जानना चाहते हैं कि अल्लाह कौन है, वो कैसा दिखता है, और इसके अलावा क्या ईसा मसीह अल्लाह की औलाद है? उसकी कितनी औलादें हैं और क्या उसकी कोई बेटी भी है? ये सब हमें बताइए पैगंबर। कह दो अल्लाह बेनियाज है, वो न किसी का बाप है और न किसी का बेटा। जब सहाबाओं को इस सूरत की इंपॉर्टेंस पता चली तो उन्हें इस सूरत से इतनी मोहब्बत हो गई कि दिन रात सुबह शाम जब मौका लगता वो इसे पढ़ लिया करते। सही बुखारी की एक हदीस में आता है कि एक सफ़र के दौरान एक सरदार पूरे रास्ते कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते रहे। सफ़र से वापस आकर सहाबाओं ने अल्लाह के नबी को ये बात बताई तो अल्लाह के नबी ने कहा कि उनसे कह दीजिएगा कि अल्लाह लव्स हिम, अल्लाह उन्हें महबूब रखता है। इसके अलावा हमें एक और मशहूर नरेशन मिलती है कि मदीना में एक सहाबी नमाज़ पढ़ाया करते थे और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के बाद वो सूरह इखलास पढ़ा करते और उसके बाद कोई और सूरत पढ़ा करते। अब ये मामला कई दिनों, कई हफ्तों, कई महीनों तक चलता रहा तो पीछे नमाज़ पढ़ने वाले लोग परेशान हो गए कि भाई ये क्या मामला है। ये तो कोई तरीका नहीं हुआ नमाज पढ़ाने का। मैंने ढके छुपे लफ्जों में समझाने की कोशिश की लेकिन वो रहे इमाम साहब, ज्यादा लोगों का जाना ठीक नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग यहाँ सब खैरियत? हम आपसे ये कहना चाहते थे कि अल्हम्दु के बाद आप सिर्फ इखलास ही पढ़ाइए या फिर कोई और सूरत। अल्हम्दु के बाद 2 सूरतें पढ़ाना हमें कुछ ठीक नहीं लगता। तो आप ऐसा कीजिए, मस्जिद का इमाम किसी और को बना लीजिए, मैं सूरह इखलास पढ़ना नहीं छोड़ सकता। और जब इमाम साहब इस बात पे राजी ना हुए तो फिर ये लोग अल्लाह के नबी के पास गए और सारा वाक़या कह सुनाया। अल्लाह के नबी ने उनसे कहा कि जाइए और जाकर ज़रा पता कीजिए कि वो ऐसा क्यों करते हैं। पैगंबर आपके इस अमल की वजह जानना चाहते हैं कि आप ऐसा क्यों करते हैं। मैं अपने इस अमल को राज रखना चाहता था लेकिन ये पैगंबर का हुक्म है तो आप अल्लाह के नबी को बता दीजिए कि मुझे इस सूरत से मोहब्बत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी तो सहाबियों से कहा कि आप जाकर उनसे कह दीजिएगा कि इस सूरत ने उनको जन्नत में दाखिल करा। क्या बात है, सिर्फ एक ही सूरत ने उनको जन्नत में दाखिल करा दिया। देखो इससे बड़ी क्या नेमत हो सकती है। बहुत ही बढ़िया चीज़ है ये। चलो आगे स्टार्ट करते हैं। तो ये थी सूरह इखलास की बैकग्राउंड स्टोरी। इससे पहले कि हम इन सूरत की आयतों को समझें, हमें ये समझना बेइंतहा ज़रूरी है कि ये सूरत हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत रखती है। इसके लिए ये कहानी सुनिए। तो बात है 1930 के बनारस की। सैयद ख़ानदान में जैतूना भी जब शादी करके आई तो उनकी सास ने उन्हें एक सोने का हार दिया। दुल्हन, ये है असली सोने का हार, हमारे खानदान की शान। इसका बहुत ख्याल रखना। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें अम्मी, मैं इसका रखूंगी बहुत ख्याल। जीती रहो मेरी जान, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। कुछ साल गुजरे, जैतूना भी बहू से अम्मी और अम्मी से सास बन गई। उन्होंने वो हार अपनी बहू को दिया और सेम वही बात कही जो उनसे उनकी सास ने कही थी। दुल्हन, ये है असली सोने का हार, हमारे खानदान की शान। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें अम्मी, मैं इसका रखूंगी बहुत ख्याल। जीती रहो मेरी जान, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। वक्त का पहिया घूमता रहा, नस्लें बदलती रही और आखिर एक दिन ऐसा आया कि सैयद खानदान के ऊपर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। समझ में नहीं आया क्या करें। तब उनकी पोती सदफ ने कहा, अपना खानदानी हार बेच देते हैं, इस मुसीबत के वक्त कम से कम वो हार ही तो काम आएगा। ठीक कहती हो छोटी, इस वक्त यही सही है। पैसों की ज़रूरत थी, हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे तो ये लोग मन मार कर हार लेकर सुनार के पास पहुंच गए। सुनार ने हार को देखा, चेक किया और मुस्कुरा कर बोला, क्या खान साहब मजाक कर रहे हैं क्या? ये हार तो 100% नकली है। वो फिर दूसरे सुनार के पास गए। फिर दूसरे सुनार ने भी यही बात कही। सारा दिन वो शहर के अलग अलग सुनारों के पास घूमते रहे और हर सुनार का वही जवाब था, सॉरी सर, दिस इज फेक। अब यहाँ एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, वो हार कितने साल तक सैयद खानदान के पास था? तब भी उन्हें पता नहीं चला कि हार असली है या नकली। लेकिन सुनार को कैसे पता चल गया कि वो हार नकली है? क्योंकि सुनार के पास एक पत्थर होता है, उस पत्थर को कहते हैं टच स्टोन। उस पत्थर के ऊपर जब आप सोने को घिसते हैं ना तो पता चल जाता है कि ये सोना है या पीतल, लोहा है या चांदी। बिल्कुल इसी तरह सूरह इखलास कुरान मजीद का वो टच स्टोन है, यानी वो पैमाना है, वो स्केल है जिस पर आप बड़े आराम से अपने ईमान को चेक कर सकते हैं।
یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کا ایمان سونا ہے یا پیتل، کیونکہ اگر آپ کا عقیدہ، آپ کا طریقہ، آپ کا عمل ان 4 آیاتوں سے میچ نہیں کر رہا تو شاید جس چیز کو آپ ایمان سمجھ رہے ہیں، سونا سمجھ رہے ہیں، وہ اصل میں پیتل ہے۔ پوری زندگی جسے سونا سمجھتے رہیں وہ پیتل نکلی۔ کاش پہلے ہی ہم نے پرکھ کر لی ہوتی۔ اب کیا ہوگا بابا؟ ہوگا کیا شہلا، اب بھگتیں گے اپنی غفلت کی سزا۔ تو چلیے قرآن کے اس ٹچ سٹون کو سمجھتے ہیں آسان طریقے سے، سنیمیٹک انداز سے۔ ابو عروہ، وہ سورت تو سناؤ جو نبی پر نازل ہوئی تھی، کیوں نہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اس صورت کو شروع کرنے سے پہلے بس میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہو سکے تو آپ نوٹس بنایا کریے، اس سے آپ کو یہ صورت یاد رہے گی۔ I'm sure کہ پرانی بہت ساری صورتوں کو آپ اب تک بھول بھی چکے ہوں گے، تو اگر آپ نوٹس بنائیں گے تو وہ آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی، انہیں ریوائز کرنا بھی آسان ہوگا۔ جیسا کہ آپ چارٹ پر دیکھ سکتے ہیں کہ سورہ اخلاص کو اسکالرز نے تقریباً 20 طرح سے سمجھ آ جائے گا اس میں، اور بہت سارے نام سے سورہ اخلاص کو بتایا گیا ہے، تو آپ نوٹ ضرور بنایا کرتے ہیں۔ چلو اسٹارٹ ویڈیو۔ بہت سارے نام، سورہ توحید، سورہ احزاب، سورہ امن، سورہ نجات اور بھی کئی سارے، لیکن سب سے فیمس نام سورہ اخلاص ہے۔ تو پہلی آیت کیا ہے؟ قل هو اللہ احد، یعنی کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے۔ اب جیسے ہم سورہ کافرون میں پڑھ چکے ہیں کہ قل ایک کمانڈنگ ورب ہے، یعنی یہ اللہ کا حکم ہے، تو جب یہاں پر یہ قل آ گیا تو یہ بات صاف ہو گئی کہ اب یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پاس سے نہیں کہہ رہے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں یہ بات کہنے کا حکم دیا ہے۔ لیکن جب ہم سورہ کافرون والی آیت پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں کہا جا رہا ہے کافروں سے کہہ دیجئے۔ اب یہاں پر آڈینس بتائی ہی نہیں گئی، یہ بتایا ہی نہیں گیا کہ بھئی کہنا کس سے ہے۔ کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے۔ تو اسکالرز کی رائے یہ ہے کہ جب آڈینس فکس نہ ہو تو اس کا مطلب اب یہ ہے کہ اب یہ محفل یونیورسل ہو چکا ہے، اب یہ بات ہر کسی سے کہنی ہے، اس زمین سے کہنی ہے، اس آسمان سے کہنا ہے، اپنے آپ سے کہنا ہے، دنیا کے ہر انسان سے کہنا ہے کہ میرا اللہ ایک ہے۔ اب یہاں پر جو ہوا کا لفظ استعمال کیا گیا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ہی، یعنی وہ۔ لیکن اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے قل اللہ احد، تب بھی بات وہی ہوتی، کہہ دیجئے اللہ ایک ہے۔ ہوا کی ضرورت کیا تھی؟ اب جنرلی جب ہم دنیا میں کوئی کہانی سنتے ہیں یا کوئی بات کرتے ہیں تو ناؤن پہلے آتا ہے اور پروناؤن بعد میں آتا ہے۔ یعنی یہ کہا جائے گا کہ جنگل میں ایک شیر رہتا تھا، وہ شیر جو بڑا خونخوار تھا۔ اب دیکھیے یہاں پہ شیر کا انٹروڈکشن پہلے آ گیا ہے، لیکن اگر میں آپ سے کہتا وہ بڑا خونخوار تھا تو فوراً سامنے والا پوچھے گا کون خونخوار تھا؟ تو بالکل یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہوا کا لفظ استعمال کرنے سے ایک چونکانے والا انداز پیش کر دیا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں چونکانے والے انداز میں کہ کہہ دیجئے کہ وہ ایک ہے۔ اب وہ کون ہے؟ وہ جس کو آپ کی فطرت پہچانتی ہے، جو آپ کے اندر موجود ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو اس فطرت پہ پیدا کیا ہے کہ اس کے ذہن میں یہ بات، اس کے اندر یہ بات گھلی ہوئی ہے، اس کی روح یہ بات جانتی ہے کہ کوئی ہے، وہ ایک اللہ ہے جو اس کی باڈی کو، اس نظام کو، اس ساری دنیا کو چلا رہا ہے۔ اب یہاں پر جو اللہ کا نام ہے وہ ایک پراپر نیم ہے۔ دنیا میں آپ کسی بھی نام کو پلورل بنا سکتے ہیں، اس میں ایس لگا سکتے ہیں، جیسے گاڈ کے گاڈس ہو سکتے ہیں، دیوی کا دیویوں، دیوتاؤں، خداؤں، جادوگروں، یعنی اللہ کو اللاز نہیں کر سکتے۔ یہ بات بہت ہی بڑھیا بتائیے یہاں پر، کیونکہ دیوی دیوتاؤں بہت سارا ایس لگا سکتے ہیں ہم پیچھے، دیوتا ہو دیویوں لگا سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نام کے پیچھے ہم اور کچھ نہیں لگا سکتے، اللہ صرف اللہ لگا سکتے ہیں۔ ایسے کوئی اللہ ہو وہ صحیح بات ہے اس میں کہ نہیں لگا سکتے ہم لوگ۔ چلو آگے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ ساتھ ہمارا جو باطنی رشتہ ہے کہ اندر محسوس ہوتا ہے کہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ ہسٹری کی کتاب اٹھا کے دیکھیے، کتنے سارے راجہ آئے، بادشاہ آئے، مشرک آئے، فرعون نے اپنے آپ کو خدا کہا، قارون نے اپنے خزانے پہ اتنا سارا گھمنڈ کیا، لیکن کبھی کسی کی یہ ہمت نہیں ہوئی، کسی کو یہ آئیڈیا نہیں آیا کہ وہ اپنے بت کا نام اللہ رکھ لیتا۔ تو یعنی یہ اللہ کا ڈیوائن پلان ہے، اللہ کا ڈیوائن نیم ہے، اس پر صرف اور صرف اللہ رب العزت کا کاپی رائٹ ہے۔ اب یہاں پر جو عہد کا لفظ استعمال کیا گیا ہے یہ بڑا یونیک ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ایک، لیکن یہ ایک گنتی والا ایک نہیں ہے، کیونکہ عربی میں گنتی والے ایک کے لیے کہا جاتا ہے واحد،
تو جب یہاں احد کہا گیا تو اب اس کا مطلب ہے کہ اب نہ اس کے آگے کچھ ہے، نہ اس کے پیچھے کچھ ہے، نہ اس کے جیسا کچھ ہے، اور نہ ہی اس کے جیسا کبھی کچھ ہوگا، نہ ہی یہ کسی چیز سے مل کر بنا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کے پاس ایک کیک ہے تو آپ کہیں گے میرے پاس ایک واحد کیک ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرے پاس احد کیک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کا کیک بہت ساری چیزوں سے مل کر بنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس کیک کے ساتھ ایک اور کیک کو رکھ دیا جائے تو اب وہ 2 کیک ہو جائیں گے، اگر اس کیک کے پیسز کر دیے جائیں تو بہت ساری پیسٹریز بن جائیں گی۔ اس آیت نے عیسائیوں کے ٹرینٹی والے کانسیپٹ کو بالکل ختم کر دیا، ریجیکٹ کر دیا، کیونکہ عیسائی کیا کہتے ہیں کہ اللہ کے 3 حصے ہیں۔ خدا، God as Father, God as Son Jesus, and number 3 the Holy Ghost, روح القدس، حضرت جبرائیل۔ استغفر اللہ۔ تو اس پوری آیت میں کیا بات ہو رہی ہے؟ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اکیلا ہے۔ اب لوگوں کے دماغ میں یہ بات آئے گی کہ اللہ اگر اکیلا ہے تو شاید وہ کمزور ہو، کیونکہ اکیلا اکثر کمزور ہی ہوتا ہے۔ تو اس کا جواب اللہ نے دوسری آیت میں دیا، اللہ الصمد، یعنی اللہ بے نیاز ہے، کسی پر ڈیپینڈ نہیں کرتا۔ یہ آیت اصل میں اللہ کا انٹروڈکشن ہے۔ یہاں اللہ یہ بتا رہا ہے کہ وہ ہے کون، اس کی پہچان کیا ہے، اس کی آئیڈینٹی کیا ہے۔ الصمد کا یہ لفظ پورے قرآن مجید میں صرف ایک ہی بار آیا ہے، اور یہ اس سورت کا سب سے ہیوی ورڈ ہے۔ بہت دھیان سے سنیے گا، کیئرفلی، بہت دھیان سے، ٹھیک ہے؟ جب یہ سورت نازل ہوئی تو صحاباؤں نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، یہ الصمد کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ الصمد وہ سردار ہے، وہ چیف ہے جو لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ یعنی الصمد وہ ہے جس کے اوپر ساری کائنات ڈیپینڈ کرتی ہے، دنیا کی ہر چیز اس کی محتاج ہے۔ جیسے جانور ہو یا انسان ہو، ہم سب کو ہر وقت ہوا چاہیے، پانی چاہیے، بھوک لگی ہے تو کھانا چاہیے، دل دکھ گیا ہے، گلے تک آنسو بھر آئے ہیں تو کمفرٹ چاہیے، اکیلے میں ڈر لگ رہا ہے تو سکون چاہیے۔ تو ایسی سچویشن میں ہم کس کے پاس جاتے ہیں؟ اس ایک اللہ کے پاس جاتے ہیں۔ یا اللہ grant us Jannah without reckoning، یا اللہ۔ اب اس آیت نے ان سارے بلیف کو، ان سارے سائنٹسٹ کی تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا جو یہ کہتے ہیں کہ خدا ہے ہی نہیں اور یہ دنیا کا نظام اپنے آپ چل رہا ہے، گریوٹی نے ہر چیز کو تھام رکھا ہے اور وہی اس کو مینج کر رہی ہے۔ اور یہ آیت کہتی ہے کہ اللہ الصمد ہے، اسی لیے گریوٹی بھی اللہ کی محتاج ہے۔ تو پہلی اور دوسری آیتوں میں کیا بات ہو رہی ہے کہ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے اور وہ سب کے ساتھ ہے، سب کا خیال رکھنے والا ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد، کہہ دو اللہ بے ہما ہے، اللہ باہما ہے۔ بے ہما کا ترجمہ کہہ دو اللہ سب سے الگ ہے اور اللہ سب کے ساتھ ہے۔ آیت نمبر 3، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی سے پیدا ہے اور نہ اس سے کوئی پیدا ہے۔ اب یہاں لام کا یوز کیا جا رہا ہے جس سے یہ بات صاف ہو گئی کہ یہ آیت پاسٹ ٹینس میں بات کر رہی ہے۔ لیکن پاسٹ ٹینس میں ہی کیوں؟ تو جیسا ہم ویڈیو کے شروع میں جان چکے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر جتنے بھی ریلیجنز تھے، جو بھی مذہب تھے، ان سب نے گاڈ کو ہیومنائز کر دیا تھا۔ تو اس آیت نے اس پورے بلیف کو ریجیکٹ کر دیا کہ اللہ کا کوئی بیٹا ہے یا اللہ کسی کا بیٹا ہے۔ کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر اللہ کا بیٹا ہوتا بھی تو اس بات میں پرابلم کیا ہے؟ تو اس بات میں پرابلم یہ ہے کہ اگر اللہ کا بیٹا ہوتا تو اللہ ڈیوائیڈ ہو جاتا، پھر اللہ احد نہیں رہتا۔ اور جیسا کہ ہم ہالی ووڈ کی بہت ساری فلموں میں دیکھتے ہیں کہ 2 خدا ہو گئے اور اتنی بڑی پرابلم کریٹ ہو گئی کہ پھر بڑے خدا کو زمین پر آنا پڑا، چھوٹے خدا کو مینیج کرنا ہے نا۔ ہندوؤں میں سناتن دھرم میں بہت سارے خدا رہتے ہیں، بھگوان کے پھر ان میں لڑائی ہوتی ہے تو بڑا بھگوان جو رہتا ہے دیکھتا رہتا ہے تو وہ بچانے آتے ہیں۔ یہ سب ختم کرو، آپ کے بیٹے نے شروع کی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ بات اتنی ناپسند ہے کہ سورہ مریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال ہدا، یعنی اور کہتے ہیں کہ رحمان بیٹا رکھتا ہے۔ ایسا کہنے والوں، یہ تو تم بری بات زبان پر لاتے ہو۔ قریب ہے کہ اس جھوٹ سے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ پارا پارا ہو کر گر پڑیں۔ آخری آیت، آیت نمبر 4، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ اب یہاں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ پہلی آیت احد پہ ختم ہوئی ہے اور آخری آیت بھی احد پر ہی ختم ہو رہی ہے۔ اب جلدی سے سمجھتے ہیں کہ ان چاروں آیتوں میں اصل میں بات ہوئی کیا ہے۔ تو پہلی آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہہ دیجئے اس دنیا کی ہر چیز سے کہ اللہ ایک ہے اور اللہ اکیلا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کمزور ہے، بلکہ ساری کائنات اس پر ڈیپینڈ کرتی ہے، اور کیونکہ وہ یونیک ہے اس لیے نہ اس کا کوئی بیٹا ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، اور وہ اللہ اتنا یونیک ہے کہ اس کی یونیکنیس کا کوئی کمپیریزن نہیں، کوئی مقابلہ نہیں۔
اب اسکرین پر آپ ایک چارٹ دیکھ رہے ہوں گے. یہ چارٹ میں نے آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے تاکہ آپ یہ آرام سے سمجھ سکیں کہ یہ آیت ہمیں کون کون سے کفر سے بچاتی ہے, محفوظ رکھتی ہے. اللہ کے نبی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر میں اس صورت کی اتنی زیادہ اہمیت تھی کہ انہوں نے کہا کہ جب کوئی انسان قل هو اللہ احد یعنی سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو اس کو 1/3 1/3 قرآن کا ثواب ملتا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ 3 بار قل هو اللہ احد پڑھ لینے سے آپ کو پورے قرآن کا ثواب مل جائے گا, بلکہ جب آپ قرآن کو سمجھیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا کہ اسکالرز نے قرآن کو 3 کیٹیگریز میں 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا ہے. قرآن کا پہلا 1/3 حصہ یعنی 1/3 حصہ بات کرتا ہے حلال کی, حرام کی, نماز کی, روزے کی, زکوٰۃ کی. قرآن کا دوسرا 1/3 حصہ بات کرتا ہے نبیوں کے بارے میں, جہنم کے بارے میں, آخرت کے بارے میں, موت اور زندگی کے بارے میں, جنت کے بارے میں. اور قرآن کا تیسرا حصہ بات کرتا ہے توحید کے بارے میں, یعنی اللہ کون ہے, اس کی کیا خوبیاں ہیں, اللہ کے ایٹریبیوٹس کیا ہیں. اب کیونکہ سورہ اخلاص کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 4 لائنوں میں پوری توحید کو سمیٹ دیا ہے, اس وجہ سے اس سورت کو پڑھنے کا جو ثواب ہے وہ 1/3 قرآن کے برابر ہے. کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے, وہ ایک ہے. تو یہ تھی سورہ اخلاص کی آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ. اب سمجھتے ہیں کہ یہ سورت آج ہماری زندگی میں کیا رول رکھتی ہے, کس طرح سے ہمیں ہیلپ کرتی ہے, اور اس سورت کی طرف ہمارا کیا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایک کمیونٹی بنائی ہے جس کے اندر ہم ایسے لوگوں کو جوڑ رہے ہیں جو سیم آئیڈیالوجی کے ہوں, جس سے ہمیں ایز اے کریٹر سپورٹ مل سکے, ہم اس کام کو فل ٹائم کر سکیں. کیونکہ جب آپ سوشل میڈیا پر اسلامک ویڈیوز بناتے ہیں تب آپ کو ایڈز نہیں ملا کرتے. اس کے علاوہ ہماری ویڈیو پر جو ایڈز آتے ہیں اس میں بہت ساری کیٹیگریز ہم نے بلاک کی ہوئی ہیں. اس لیے تھوڑا سا دل بڑا کر کے آپ ہمیں جوائن کیجئے, اور جوائن کرنے سے آپ کو بھی بہت سارے فائدے ہیں. ہم یہ ویڈیوز کیسے بناتے ہیں, کس طرح سے اے آئی کا استعمال کرتے ہیں, کیسے اسکرپٹنگ کی جاتی ہے, یہ ساری باتیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو اگر آپ ہمیں سپورٹ کرنا ضرور سب لوگ جوائن کرنا, بہت ہی بڑھیا طریقے. دیکھو ان کا ایڈیٹنگ بھی اتنا بڑھیا کر رہے ہیں جیسے ریئلی ہو سب کچھ, اتنا بڑھیا ایڈیٹنگ کرا ہے, بہت اچھی اچھی چیزیں جاننے کو ملے گی. تو ضرور جوائن کرنا آپ لوگ کو. چلو کرتے ہیں ابھی آگے اسٹارٹ. کے علاوہ ڈسکرپشن میں بھی ایک لنک موجود ہے, آپ اس کا بھی استعمال کر کے ہماری کمیونٹی کے ممبر بن سکتے ہیں. چلیے اب ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں. سب سے پہلے یہ سمجھیے کہ یہ سورت اللہ کا بایو ڈیٹا ہے, اللہ کی پہچان ہے. تو آج سے ہمارا یہ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے کہ اب جب میں اس نماز میں سورت کو پڑھوں گا یا پڑھوں گی, اسے جلدی یا شارٹ کٹ کے نہیں پڑھوں گی, بلکہ محسوس کروں گی کہ میں اپنے اللہ کی خوبی کو بیان کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں. اس محبت کے ساتھ, اس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہم آج سے اس سورت کو نماز میں پڑھیں گے تاکہ ہم بھی جنت میں داخل ہو سکیں جس طرح وہ صحابی داخل ہوئے تھے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بے انتہا محبت کرتے تھے, اس سورت سے محبت کرتے تھے. اس کے علاوہ اس سورت کو چلتے پھرتے جب موقع لگے پڑھنے کا شوق پیدا کریں تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف ہمارا ایک ایٹیٹیوڈ بنے. ہم بار بار اپنے آپ کو ریمائنڈ کرا سکیں کہ اللہ ایک ہے, اللہ کسی سے پیدا نہیں ہے, اللہ نے کسی کو پیدا نہیں کیا. اور جب ہمارے اندر یہ بات پیدا ہوگی تو ہمارے بچوں میں پیدا ہوگی, اور دھیرے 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 شاید 1-2 نسلوں کے بعد یہ سورت کی انڈرسٹینڈنگ بہت عام ہو جائے گی, ہر انسان کے دل میں ہو جائے گی, اور لوگ اس کو ایز اے شارٹ کٹ استعمال نہیں کریں گے. تیسری بات بہت امپورٹنٹ یہ ہے کہ اپنے ایمان کو چیک کرتے رہیں. زیتونہ بھی جیسے نہ بنے جنہوں نے پیتل کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ زندگی میں کتنی بار ہوتا ہے کہ ہم ڈپریشن اور اینزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں. صبح اٹھتے ہیں تو دل ڈوبا ہوا ہوتا ہے, ایسا لگتا ہے کہ شاید اب زندگی ختم ہو جائے گی. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ارے اگر اس سے تعلقات نہیں بنائے, اس کی بات نہیں مانی تو یہ ڈیل میرے ہاتھ سے چلی جائے گی. اس کی ناجائز بات کو برداشت نہیں کیا تو میرا یہ تعلق ختم ہو جائے گا, یہ رشتہ ختم ہو جائے گا. اس طرح کے ڈر سے اپنے آپ کو بچائیں. یاد رکھیں آپ کو اپنا بیسٹ دینا ہے کیونکہ اللہ الصمد ہے, ہر چیز اس کے کنٹرول میں ہے. آپ کو اپنی بہتر سے بہتر کوشش کرنی ہے اور پھر سارا معاملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں چھوڑ دینا ہے. Rumi says, show me the people that don't fear snakes, because the snake is makhluq. Fear the khaliq, don't fear the makhluq. Doesn't mean that you go and just handle a snake, that's not the point. But the point is that your fear is misplaced. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی, بات سمجھ آئی ہوگی. میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جائیے, نیچے ڈسکرپشن میں ساری کتابوں کے لنک موجود ہیں. یہ ویڈیو صرف ایک کوشش ہے آپ کو یہ بتانے کی قرآن از ویری ایزی ٹو انڈرسٹینڈ. اس لیے آپ خود پڑھیے, کراس چیک کیجیے تاکہ کوئی آپ کو بے وقوف نہ بنا سکے, کوئی آپ کو گمراہ نہ کر سکے. ہم سب جنت میں جانا چاہتے ہیں لیکن باتیں کرنے سے راستے طے نہیں ہوا کرتے, اس کے لیے اپنے کمفرٹ زون سے نکلنا پڑتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس بات کو مانیں گے, پڑھیں گے,
वीडियो कैसी लगी इसके बारे में मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट से एक आइडिया लगता है, मुझे फीडबैक मिलता है और वीडियो को बेहतर बनाने में आसानी होती है। इसके अलावा अगर हो सके तो मुझे एज ए क्रिएटर आप सपोर्ट कीजिए और हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बनिए, क्योंकि आपके के छोटे से कंट्रीब्यूशन से हम ये काम फुल टाइम कर सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद। बहुत ही बढ़िया वीडियो था और बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया, क्योंकि सूरह इखलास के इतने सारे नाम थे मुझे तो पता ही नहीं थे, आज पहली बार पता चला है। आप लोगों को क्या पता था इसके बारे में ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, ये मेरा पहला वीडियो है और जैसे कोई भी गलती अगर मेरे से हुई तो मुझे माफ़ करना, ठीक है। और सब्सक्राइब ज़रूर करना और लाइक भी करना और कमेंट भी ज़रूर करना आप लोग, ठीक है। और सपोर्ट भाई को ज़रूर करिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।